अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, हिंदू बरादरी पर घोटकी सिंध में होने वाले मुजालिम की गूंज आज पूरी कौमी असेंबली में सुनाई गई। आइए आपको दिखाते हैं वहां क्या हुआ। हमारी जो हिंदू बरादरी है, हमारे जो भाई हैं, उन्हें बड़ी तशवीश पाई जाती है। एक रियासत के तौर पे हमारा आता है, ये लोग वफादार पाकिस्तानी हैं। हमारे यहाँ पे हमारे हिंदू भाई जो है, मैंने भी इस पार्लियामेंट के मेंबर्स भी हैं, उनको मौका दें कि वो इस टॉपिक के ऊपर बात करें। वहाँ पे बड़ा हरासा किया जा रहा है, बड़ा टेरिफाई किया जा रहा है। ये इबादत गाहों के ऊपर इस वक्त सिंध गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी लगाई हुई है। सिंध गवर्नमेंट जो है अपनी तय कर रही है इनकी प्रोटेक्शन के लिए जो कुछ, लेकिन हम यहाँ पे पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, वफाक की अलामत है यहाँ पे। तो इसलिए हमारे ऊपर ये बिल्कुल फर्ज आयद होता है जनाब स्पीकर कि हम इन अपने भाइयों को इस बात का यकीन दिलाएं कि इस मुल्क पे एक सरजमीन पे जो है वो खीलदास का या मेरे भाई डॉक्टर दर्शन का उतना ही हक है जितना ख्वाजा आसिफ का हक है या जितना स्पीकर साहब का हक है। ये जो घोटकी का वाकया था, उसके बाद उस नौतन लाल के ऊपर एफआईआर काटी गई। अभी तो उसके ऊपर सिर्फ इल्जाम ही था, लेकिन जैसे एफआईआर कटी तो घोटकी से लेके उबाड़ो तक हमारे मंदिरों पे हमला किया गया, वहाँ मंदिरों पे अटैक किया गया। और मैं समझता हूँ, मैं सख्त लफ्ज में मजम्मत करता हूँ। हम एक इंसान हैं और मैं फख्र से कहता हूँ कि मेरे हल्के में मैं जनरल सीट पे आया हूँ और वहाँ मुझे हिंदुओं से ज्यादा मुस्लिम वोट मिले हैं। वहाँ पे लोग ग्रुप्स की सूरत में वहाँ पे आ रहे थे और वहाँ पे घूम रहे थे और हिरासा कर रहे थे। मुझे ये बताया जाए कि या तो हमें कोई ऐसी जगह दे दे, कोई कोना दे दे, भाई आप जाके यहाँ पे पढ़े रहें, यहाँ पे रहें। उन बच्चों को पढ़ाता है, उसमें जो इल्जाम लगाता है वो एक फर्स्ट ईयर का या मैट्रिक का बच्चा है, और वो इल्जाम संडे के दिन नहीं लगाता जब ये हमले होते हैं। ये उससे 2 या 3 दिन पहले ये इल्जाम लगाया जाता है और 2 या 3 दिन के बाद संडे का दिन देखकर बड़ी प्री प्लान करके ये सारा वाकया किया जाता है। ये वाकया जो है ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, ताकि आज जो पाकिस्तान जिस सूरत हाल को फेस कर रहा है, उस सूरत हाल में इस तरह का वाकया करना एक गलत इंप्रेशन देता है। कल हमारी बच्ची जो बीटीएस की फाइनल ईयर की शागिर्द थी, उसको मर्डर किया गया है चाणका मेडिकल कॉलेज में। हम कब तक हिंदू यहाँ पे लाश उठाते रहेंगे? कब तक हमारे मंदिर जलते रहेंगे? पाकिस्तान जो है उसकी नज़र में तमाम पाकिस्तानियों की, चाहे इनका ताल्लुक जिस भी मज़हब से हो, उनकी ज़िंदगी जान माल की हिफाजत जो है रियासत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वाक़या हुकूमत सिंध की जुरिस्डिक्शन में आता है और मुझे यकीन है कि वो उस पर प्रॉपर उन्हें मेजर्स लिए होंगे। और जिस तरह मैं मरकज़ की बात कर रहा हूँ, इसी तरह सूबे की भी जो है उनकी तरफ से यही बात होगी कि किसी की भी जान माल जो है उसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी रियासत की है। घोटकी में 3 दिन पहले एहतजाज शुरू हुआ, जो कि हिंदू बरादरी से ताल्लुक रखने वाले एक स्कूल प्रिंसिपल के खिलाफ 295C के तहत मुकदमा दर्ज होने के बाद शुरू हुआ। मुकदमा अब्दुल अजीज नामी एक स्टूडेंट की शिकायत पर दर्ज किया गया था। नाज़रीन, इंसानी हकूक कमीशन पाकिस्तान ने इस एहतजाज और तोड़ फोड़ की वीडियोज जो हैं वो शेयर की हैं और इस सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। इस एहतजाज के दौरान जो है इमलाक को नुकसान पहुंचा गया और हिंदू बरादरी के अफराद की दुकानों को के ऊपर जो हजूम था, उन्होंने भी लूट मार की। और इस सूरत हाल पर अब ये कहा जा रहा है कि काबू पा लिया गया है, लेकिन मामला अभी भी गर्म है। इस मामले को सुलझाने के लिए सिंध हुकूमत काफ़ी है? इसी सवाल के साथ हमने दावत दी है। जल्द ही हमारे साथ होंगे सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा हैं, चेयरपर्सन हैं सेनेट कमेटी लॉ एंड जस्टिस के। शला रजा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स एंड विमेन डेवलपमेंट सिंध। और लॉ हमारे साथ इधर इस्लामाबाद के अंदर लाल चंद मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इंसानी हकूक के। इन तमाम लोगों से हम बात करेंगे छोटे से वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। घोटकी में जो हालात खराब हुए हैं उसी के ऊपर बात हो रही है, मगर अब कहा जा रहा है कि इस मामले को सुलझाने के लिए सिंध हुकूमत जो है वो कोशिशें करी है, मगर क्या सिंध हुकूमत की कोशिशें काफ़ी होंगी या नहीं होंगी, इसी के ऊपर हमने ये सवाल रखा है। और इस वक्त हमारे साथ आ चुके हैं सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदगी करेंगे, चेयरपर्सन हैं सेनेट कमेटी लॉ एंड जस्टिस के। शैला रजा साहिबा हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन करी हैं, मिनिस्टर हैं फॉर विमेन डेवलपमेंट सिंध। लाल चंद तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इंसानी हकूक। सबसे पहले जावेद अब्बासी साहब आपसे पूछनी हो, चूंकि ये दो मामला चल रहा है वफाक के दरमियान और प्रोविंस के दरमियान, और हमने हाल ही में देखा है कि एक ऐसा इशू आया जिसके ऊपर लॉ मिनिस्टर फरूख नसीम साहब ने ये कहा कि अंडर 149(4) आर्टिकल जो है उसके तहत वफाक किसी हद तक मुदाखलत कर सकती है सूबे के अंदर। तो ये जो लॉ एंड ऑर्डर का नया मामला उभरा है घोटकी के अंदर, इसके अंदर किस हद तक सिंध हुकूमत को काबू पाना चाहिए, या आप समझते हैं कोई जगह है कि वफाक भी इसके अंदर आ जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये जो आपने 149(4) की कहा है, ये मेरा ख्याल है कि जो आर्टिकल है ये सिर्फ ये कहता है कि जब भी फेडरल गवर्नमेंट समझे किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट को, तो उसको डायरेक्शन दे सकती है कि ये चीज़ आप करने चाह रहे तो ये चीज़ें आपको करनी चाहिए। ये कोई ऐसी चीज़, ये ऐसा आर्टिकल नहीं है जिसके ज़रिए कोई पावर ले ले। ये ऐसा नहीं है कि कोई गवर्नर राज नाफिज कर दे, ये ऐसा नहीं है कि कोई और बंदे किसी को बिठा दे। फेडरल गवर्नमेंट एक अपना तौर पर अपनी एक डायरेक्शन दे सकती है, एक एडवाइज कर सकती है, कह सकती है कि ये चीज़ ठीक नहीं हो सकती, ठीक होनी चाहिए। और ये आर्टिकल अगर डाला था तो ज़ाहिर है सोच समझ के डाला गया, कोई ऐसी बात तो नहीं है कि इसमें 18 अमेंडमेंट भी इसको अगर नहीं निकाला गया तो इसकी एक वजह ज़रूर ये थी। मेरा ख्याल है लॉ मिनिस्टर साहब ने जो बात की है वो बात करने का वक्त ठीक नहीं था, उन्होंने बात ठीक नहीं की। अगर कोई मामला ऐसा था तो मामला CCI में लेके जाना चाहिए था, वो फोरम है। अगर आप समझेंगे प्रोविंशियल और सेंटर के दरमियान कोई ऐसा डिस्कनेक्ट है या कोई काम नहीं हो रहा या मामला बेहतर करने के लिए कोई काम कर रहे हैं, तो उसके लिए एक फोरम मौजूद है। आप उस फोरम पे जाते हैं, उस फोरम पे ये मामला उठाते, ये फेडरल गवर्नमेंट ही बुला सकती है CCI की मीटिंग, उसमें सारे चीफ मिनिस्टर जो हैं और इनके बाकी मिनिस्टर जो होते हैं वो मेंबर होते हैं। तो ये मामला वहाँ डिस्कस करना चाहिए था। बाकायदा आपने एक TV पे आकर कह दिया कि हम ये करने जा रहे हैं और स्पेशल पावर, जिसका मैसेज बड़ा गलत गया है। हाँ, किस किस्म का मैसेज गया है? ये मैसेज गलत गया है, तो गलत दिया गया है कि लोगों ने ये समझा कि शायद वो पूरी तरह कोई पावर लेना चाह रहे हैं, या इनकी ख्वाहिश थी कि हम कोई पावर लेके तो आप समझते हैं कि जो तरीका था और वक्त था वो गलत था? बहुत गलत था, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लेकिन एक बात, सूबाई जो ये लॉ एंड ऑर्डर का मामला है, ये सूबे का जरूर मामला है, सूबाई हुकूमतों को जरूर देखना चाहिए, ऐसे वाकयात की रोकथाम करनी चाहिए। और अगर वो जरूरत समझे तो फेडरल गवर्नमेंट की हेल्प ले सकते हैं। हमने कराची का मामला, जब हमारी हुकूमत थी, बाकायदा उसके बावजूद है इसके कई रिजर्वेशन थी, लेकिन हमने समझा कि ये मामला नहीं ठीक हो सकता, हमने वहां इस मामले में जो घोटकी का मामला हुआ है, इसके अंदर आप समझते हैं कि सूबाई हुकूमत काफी है या कि वफाक की हुकूमत को मुदाखलत करनी चाहिए? ये तो शैला रजा साहब मिनिस्टर हैं, वो बेहतर बता सकती हैं कि क्या। मेरा ख्याल है कि इनकी कैपेसिटी है, मेरा ख्याल है कि सूबाई हुकूमत कर भी रही होगी, मेरा ख्याल है कि वो करेंगे भी और उनको करना चाहिए भी, तो वो ज्यादा इस पर बेहतर रोशनी डाल सकती है मुझसे। ये जो इसका इंस्टिगेटर है लालचंद साहब, ये है मियां मट्ठा। ये हर 2 साल के बाद इसी तरह जो है वो आ जाते हैं सामने। मियां मट्ठा जी एक हैं, वहाँ पे एक शख्स हैं, एक आप समझ लें एक लीडर हैं, वहाँ के कम्युनिटी लीडर हैं, और उनका ताल्लुक भी घोटकी से है, मगर उनका नाम इन्फेमस इस तरीके से है कि उन्होंने कन्वर्जन्स की हैं बहुत सारी हिंदू लड़कियों की। तो अभी भी इसके अंदर इनका रोल है, वो सियासी भी है, वो मजहबी भी है, वो कभी PTI में था, कभी पीपल्स पार्टी में था। बहरहाल आप क्या समझते हैं कि अगर अभी तक वो काबू नहीं ला पाए मियां मट्ठा के ऊपर, या कि वहाँ पे इन लोगों के ऊपर जिन्होंने हंगामा आराई की, तो आप समझते हैं कि अब वफाक को स्टेप इन कर जाना चाहिए? मुनव्वर देखें, पहले तो इस सारे वाक़े को समझने की ज़रूरत है कि एक सादा सा वाक़या था या ये कोई प्री प्लान्ड वाक़या था। मैंने आज अपनी असेंबली में भी ये बात की है कि देखें, ये वाक़या संडे को रूनुमा हुआ, यानी कि मंदिरों पे अटैक्स वगैरह। उससे 3 दिन पहले स्कूल टीचर पे एक इल्ज़ाम लगता है और उसके बाद वो फेसबुक पे भी आता है, पोस्ट भी आती हैं, लेकिन लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, लोकल लीडरशिप या हमारे मुख्तलिफ इदारे उस पर नहीं जागते। और वो 3 दिन मुसलसल एक प्लानिंग बनती रहती है और वो इस शेप में आती है कि स्कूल तोड़ दिया जाता है और मंदिरों पे हमले होते हैं,
دیکھیں پاکستان میں رہنے والی ہندو کمیونٹی بلاسفیمی کا سوچ بھی نہیں سکتی، کوئی سین آدمی نہیں سوچ سکتا. یہ ایک پروفیسر تھے ریٹائرڈ جنہوں نے پرائیویٹ اسکول کھولا ہوا تھا اور 30 سالوں سے وہ پڑھا رہے ہیں اور وہ 90% مسلمان بچوں کو پڑھا رہے ہیں، تو وہ اس طرح کی حرکت کریں گی، یہ وہم گمان سے باہر ہے. لیکن ان پہ FIR ہو گئی تھی. لا واز ٹیکنگ اٹس کورس، وہ لا اسے انویسٹیگیٹ کرتا، پولیس اسے انویسٹیگیٹ کرتی، کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا. لیکن لوکل ایڈمنسٹریشن اور لوکل لیڈرشپ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی، یہ اس کا فیلیور تھا کہ جو اس دن وہ ان واقعات کو کنٹرول نہیں کر سکے یا اس سے پہلے اس کو پریونٹ نہیں کر سکے. دیکھیں اس کے بعد آپ دیکھیں جو فوٹیجز ہم نے دیکھی تو وہ پولیس کی موجودگی میں ایک اسکول توڑ رہے ہیں، مندر میں جا رہے ہیں، اور وہی لوگ جب رینجرز آتی ہیں تو بڑے ڈسپلن ہو جاتے ہیں. تو یہ کیپیسٹی بلڈنگ کی بات ہے، ہماری پولیس کی کیپیسٹی نہیں ہے، پولیس پولیٹیسائزڈ ہے، وہ ان کی کیپیسٹی نہیں بن رہی. شعلہ رضا صاحبہ، آپ نے سن لیے لال چند صاحب کی بات. جی مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، سندھ صوبہ جو ہے پاکستان کا، اس میں سب سے زیادہ ہندو کمیونٹی ہے، جس کو کہتے ہیں کہ تقریباً 35 لاکھ سے زیادہ. اور جو ہمارا تھر کا علاقہ ہے وہاں پہ مسلمان جو ہیں وہ مائنورٹی میں ہیں، اور جہاں ہم نے بجلی پیدا کی ہے سب کی ہے، وہاں پہ 71% ان سب کو اکوموڈیٹ کیا ہے، اور سب کے آئیڈینٹی کارڈ 80% خواتین کے بنے ہوئے، اور وہاں پہ بہت آرام سے ہیں. یہی نہیں، ہمارے ہاں سب اس کی گواہی دیں گے کہ ریزرو سیٹ پر ہی نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے جرنل سیٹ پہ دیتی ہے ٹکٹ، اور اس سے بہت سارے ہمارے لوگ الیکٹ ہو کر آتے ہیں. اب رہی بات، پہلے 149(4) کی بات کر لوں. دیکھیں اس میں دو صورتوں پہ، ایک تو اکنامک صورتحال جب خراب ہو، اور لا اینڈ آرڈر کی. یہ ہندو ٹیچر والا واقعہ نہ ہوتا تو کیا یہاں پہ ایسی صورتحال ہے کہ تھانوں میں تشدد ہو رہا ہے، یا ساہیوال کا واقعہ یا کون سا تھا اس جیسا کوئی واقعہ ہوا ہو، یا مشال جیسا کوئی کیس ہوا ہو. مگر لال چند صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کی موجودگی کے اندر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوئی اور لوگوں نے قانون اپنے ہاتھ میں لیا. میں اس کا جواب دے رہی ہوں، پلیز میں اس کا جواب دے رہی ہوں. نہ کسی DPO کی موجودگی میں پولیس کے بجائے کسی پرائیویٹ سیکیورٹی کمپنی کو کچھ دیا جا رہا ہے، ایسا کوئی نہیں ہے. دیکھیے یہ ان کو ماننا پڑے گا کہ پیر آف بھڑچونڈی شریف میاں مٹھا، ان کا ان کے ساتھ جو تعلق ہے PTI کے ساتھ، عمران صاحب کے ساتھ تصویریں، ان کے ساتھ کھانے کی تصویریں، پھر حالیہ گھوٹ کی الیکشن میں جہاں جہاں میاں مٹھا کا اثر ہے وہاں سے PTI کا جیتنا، ان لوگوں کا وہاں جانا، یہ باقاعدہ ایک پلان ہوا. آج وہاں پر لوکل لوگوں نے اور اسکول کے بچوں نے اپنے اسکول کو ٹھیک کیا ہے، اور وہاں پہ کلاس ہوئی ہے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، کراچی میں بھی بہت ساری جگہ پر پولیس سے جہاں قابو میں نہیں آتے تھے وہاں رینجرز سے آتے تھے. اور میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ آپ ڈائریکٹیوز دے سکتے ہیں. جہاں تک اکنامک سچویشن ہے، سب سے زیادہ ریونیو سندھ کلیکٹ کرتا ہے اور کوئی اور پروونشل گورنمنٹ نہیں کرتی. تو آپ کمیٹی نہیں بنا سکتے، کمیٹی انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو ہم یہ بات کر رہے ہیں، آپ ڈائریکٹیوز دے سکتے ہیں، لیکن پہلے ذرا اپنے ہاتھوں جھانکے نا پنجاب کی لا اینڈ آرڈر کے ساتھ ساتھ اکنامکل سچویشن کیا ہے. یہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ کہیں بھی لا اینڈ آرڈر درست نہیں ہے. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. میں ایک بات کہہ دیتی ہوں، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گئی ہوں شعلہ صاحبہ. اب آگے بھی بات کو بڑھانا ہے. اکنامسٹ، ایک منٹ، ایک جملہ. اکنامسٹ کی رپورٹ ہے کہ سندھ جو ہے دنیا میں 6 نمبر پر ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ. یعنی کہ ہماری گورنمنٹ پر یورپی یونین کو، آسٹریلین کو، اور جاپان جائکا بھی ہمارے ساتھ کام کر رہا ہے. ان کو ہم پہ اچھا دیکھیے، یہ آپ کی بات آ گئی ہے، ہم سمجھ گئے ہیں، ہم سب نے سن لی ہے. مگر بات چونکہ لا اینڈ آرڈر کے اوپر ہو رہی ہے، جاوید عباسی صاحب آپ اس معاملے کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں. جس طرح انہوں نے کہا کہ جی رینجرز جب آتے ہیں تو لوگ ایک دم محتاط ہو جاتے ہیں،
मगर आपकी हुकूमत ने भी रेंजर्स को स्पेशल पावर्स दी, सिंध के अंदर पुलिस को भी स्पेशल पावर्स दी, मगर ये अनसस्टेनेबल है। इवेंचुअली तो आपको पुलिस के पास ही आना होगा। तो क्या वजूहात हैं कि पुलिस के ऊपर लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे? जिस तरह ये बता रहे हैं कि जी वहाँ पे लोग तोड़ फोड़ कर रहे हैं, पुलिस साथ खड़ी हुई है, ये तो शैला रजा साहिबा ठीक कह रही हैं, सिर्फ सिंध के अंदर नहीं हो रहा, ये पंजाब में भी हो रहा है, ये केपी में भी हो रहा है। देखिए बहरहाल ये मैं फिर इस बात को दोहराऊंगा कि ये जिम्मेदारियां प्रोविंशियल गवर्नमेंट को लेनी पड़ेंगी, उनकी जिम्मेदारियां हैं, पुलिस डायरेक्टली उनके नीचे आती है। जी हमने ली हुई है और ये वाकया कंट्रोल होना इस बात की दलील है। उन्हें ये मामलात ये किसी पे नहीं डाला जा सकता। वो जो हमारे वक्त में स्पेशल पावर इस्तेमाल की थी कि बहुत अरसे से सिंध के हालात बहुत ख़राब थे, बहुत सिंध से नहीं सारी कराची के हालात ख़राब थे और वो कंट्रोल नहीं हो रहे थे। और सबसे पहले प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट की थी, लेकिन उसके बावजूद भी हमने प्रोविंशियल गवर्नमेंट को बिठाया, उनको साथ किया, कायम अली शाह साहब को कैप्टन बनाया। ये अकेले में हमने बात नहीं की थी, हमने कहा था कि सारे स्टेक होल्डर हुए और कराची में अमन लाना चाहिए और उसके लिए फेडरल गवर्नमेंट पूरी तरह आपकी मदद करेगी। ये एक इंसिडेंट जरूर हुआ है, शैला रजा साहबा कह रही है और मुझे यकीन है कि वो बहुत कोशिश करेंगे, उन्हें कंट्रोल करना चाहिए। ऐसे वाकयात की तो किसी सूरत में पाकिस्तान में इजाजत नहीं दी जा सकती कि अगर कोई गलतफहमी की बुनियाद पर या अगर पाकिस्तान के लोग उठकर फैसला करना चाहें और वो जज बनना शुरू कर दें और वो फैसले सुनाने शुरू कर दें और वो आग लगाना शुरू कर दें कानून में हाथ, फिर इस मुल्क में कौन है जो सेफ रहता है? लिहाजा ये बड़ा सीरियस मामला है। मुझे यकीन है कि ये ऐसा मामला नहीं है कि रेंजर को इनको बुलाने की जरूरत है। पुलिस की इतनी कैपेसिटी है, पुलिस की कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए, सूबों में बढ़ाने की जरूरत है। सबसे ज्यादा नारा ये इमरान खान साहब ने लगाया था। इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं आऊंगा तो मैं पुलिस को पॉलिटिसाइज करूँ, डीपॉलिटिसाइज करूंगा, मैं आऊंगा तो मैं पंजाब की पुलिस को खैबर पख्तूनख्वा की तरह बनाऊंगा, मैं आऊंगा तो मैं सारे पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी को और पुलिस को डीपॉलिटिसाइज करूंगा। एक काम उन्होंने इस एरिया में नहीं किया, एक काम इन्होंने लेजिस्लेशन के लिए नहीं किया। इन्होंने कहा कि मैं रिकॉर्ड कानून साजी करूंगा। अभी तक 2 बिल भी नेशनल असेंबली और सेनेट से पास नहीं हो सके। आपने भी बहुत दफा ये कहा है कि कानून तो सारे हैं मगर उनका निफाज के अंदर मामला खराब है। अब लालचंद साहब, माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करने के लिए तो कानून है, मगर क्या वजह है कि यहाँ पे जो 4% माइनॉरिटीज हैं, बार बार उनके बारे में हम सुनते हैं कि जी उनको खतरा है, उनको खतरा है। नहीं, ये स्टेट और तमाम हुकूमतों की जिम्मेदारी है कि वो माइनॉरिटीज के राइट को प्रोटेक्ट करें। मैं कोई पॉलिटिकल बात नहीं करना चाहूँगा क्योंकि आपने इतना एक संजीदा टॉपिक आज लिया हुआ है और मैंने असेंबली में भी शैला रजा की इंफॉर्मेशन के लिए कहूँ कि मैंने बिलावल भुट्टो साहब, पीपल्स पार्टी और जिन जिन लोगों ने इसको कंट्रोल करने में इस वाक़े को कोशिश की उसका सबका और सब एमएनएस ने, माइनॉरिटीज़ ने सबका शुक्रिया अदा किया है। अब ये बात है कि कंट्रोल हो गया, मैं कह रहा हूँ ये होना नहीं चाहिए था, पहली बात। दूसरी बात, ये कंट्रोल नहीं हुआ है। कंट्रोल कैसे नहीं हुआ? कंट्रोल इस तरह से नहीं हुआ है कि अब क्या गारंटी है कि ये दोबारा नहीं होगा और बार बार घोटकी में क्यों होता है? नंबर 1 और नंबर 2 बात ये होती है कि देखिए ये हिंदू मुसलमान की बात नहीं है। वहां पे हजारों मुसलमानों ने हिंदू के घरों पे पहरा दिया है उस दिन। उस रात को हिंदू को घरों को लूटने का प्लान था, वो भी मुसलमानों ने बचाया। ये हिंदू और मुसलमान की बात इसमें नहीं है। ये वो लोग हैं जो हर सूरत में फितना चाहते हैं, हर सूरत में इस स्टेट को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं और प्रॉब्लम्स खड़ी करना चाहते हैं। अब माइनॉरिटीज की लेजिस्लेशन की बात कर रही थे कि एक तो ये इशू है जो भी हुआ अपना घोटकी में, दूसरा है अपना फोर्स्ड कन्वर्जेंस का, इसमें कौन सा ला है? कोई ला नहीं है। वो मुतदा बार अब सिंध असेंबली ये कह रही है तो ठीक है, मैं मान लूं उनकी बात। सिंध असेंबली में माइनॉरिटीज प्रोटेक्शन बिल वो पास हो गया था, उसमें फोर्स्ड कन्वर्जेंस ऑलमोस्ट बैन हो जाती और चाइल्ड की, और अगर कोई एडल्ट करना चाहता था तो हो सकती थी। लेकिन वो बिल यूनानिमसली जो सिंध का शऊर था, जो सिंध चाहता था, जो सिंध की अवाम चाहती थी, उसकी नुमाइंदगी, ये कहते हैं कि सिंध असेंबली करती है, जब उसने वो यूनानिमसली पास किया तो उन्होंने उसको विथड्रॉ कर लिया, गवर्नर से वापस बुला के उसको खत्म कर दिया। एक ही चांस उभरी थी, एक ही उम्मीद उभरी थी हिंदू कम्युनिटी को, और यस हिंदू कम्युनिटी मेजॉरिटी वोट करती है पीपल्स पार्टी को। बताया कि विड्रॉ करने की वजूहात क्या थी? मैं इस पे बात ये तो सबको पता है। अच्छा ठीक, शैला रजा नहीं, हमें नहीं पता, बताएं। मैं बताता हूँ, जो रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस थी जिसकी सिंध असेंबली में कोई नुमाइंदगी नहीं थी, उन्होंने शोर मचाया, उनका प्रेशर आया और फिर आया। इसके ऊपर चूंकि शैला रजा साहिबा सिंध असेंबली में रही हैं बड़े अरसे, जी शैला रजा साहिबा इसके ऊपर आप कुछ कहें। देखिए मैं 2 सारी बातें करूंगी। मेरे भाई लालचंद को सही मालूमात नहीं है। देखिए ये एक वाकया यहाँ पे हुआ, लेकिन मैं समझती हूँ कि इससे बहुत भयानक केस मशाल का केस था, जहाँ पढ़े लिखे लोग पुलिस की मौजूदगी में और इनके
PTI के लोगों की मुकाबला तो नहीं कर रहा है। हाँ, मैं एक बात करना चाह रही हूँ, मैं एक बात करना चाह रही हूँ, प्लीज, मैं मुकाबला नहीं कर रही, लेकिन आप एक बिल पेश किया मगर वो यूनानिमसली पास हुआ, फिर वो रिजेक्ट हो गया, फिर वापस ले लिया गया। मेरी बात तो सुन लेना, मेरी बात तो सुन। ये वही बात है जैसे हमें सुनाया जाता है कि हिंदुस्तान में क्या हो रहा है। It's not a race to the gun. ये तो कोई इशू नहीं है। देखिए आप खामोश तो हो जाए ना। माजी में हमने पंजाब में गोजरा, बादामी बाग, भट्टे वाला और पिंडी में 10 मुहर्रम के वाकयात देखे, लेकिन फिर भी हम इन वाकयात की बुनियाद पे तमाम लॉ एंड ऑर्डर को जीरो नहीं करेंगे। ये वाकयात हो जाते हैं, कुछ इस तरह के एलिमेंट्स होते हैं। वो ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि जब आप कानून साजी करने जा रहे थे तो उससे पीछे क्यों हटे? देखिए, ये जो आपने कौन से वाले बिल की बात की, हिंदू मैरिज बिल हमारे यहाँ से पास। अच्छा, माइनॉरिटी प्रोटेक्शन बिल अगर यूनानिमसली पास हो गया और गवर्नर ने उसको कर दिया, तो गवर्नर साहब जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा 1 या 2 दफा कर सकते हैं, फिर ऑटोमेटिकली वो पास हो जाएगा। हमारे यहाँ प्रीवियस गवर्नमेंट की बात है, लेकिन मैं प्रीवियस ही की बात कर रही हूँ, आप शायद फोर्स कन्वर्जन की बात कर रहे हैं, आप थोड़े से क्लियर नहीं। बिल्कुल उसी की बात कर रहे हैं। उसी जी। अब मैं आपको उसमें बताती हूँ, उसमें हुआ ये, आप इसको सुन ले प्लीज। देखिए, हमने स्पेशली जो एक कानून पास किया था, अर्ली चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट, उससे भी सबसे ज्यादा मुतासिर हमारी हिंदू कम्युनिटी की बच्चियां थीं और सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन उन्हीं को हुआ है। उसमें हमने 18 इयर्स एज रखी थी मिनिमम। तो जब हमने ये फोर्स कन्वर्जन जो है पास किया, तो उसमें भी 18 इयर्स एज का हमने डाल दिया, जिस पे जो है कहीं से बहुत, आपको मालूम है कहाँ से, बहुत ज्यादा ऑब्जेक्शन हुआ, तो हमने इसको रोका है। हम इसमें से ये एज का फैक्टर निकाल लेंगे, क्योंकि ये कन्वर्जन शादी की वजह से होता था और शादी को हम ऑलरेडी 18 इयर्स का कर चुके हैं, और उस पे हमने काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी से इस फतवा भी सुना था। तो आप समझते हैं कि वो जो बिल था मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट, वो इसको एक तरीके से हैंडल कर लेता है, इस मामले को क्यों सपोर्ट करता है, सपोर्ट कर लेता है, बिल्कुल, क्योंकि मोस्टली ये शादी के लिए कन्वर्ट कराते हैं लोगों को, कन्वर्जन शादी के लिए कराते हैं, ये उसको सपोर्ट करता है। लेकिन मैं एक बात कहूंगी कि पंजाब ने उम्र 16 साल रखी और केपी ने ये कानून बना के काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी को दे दिया कि ये बहस है। शैला रजा साहिबा, ये अलग बहस है। नहीं, मतलब मैं बता रही हूँ, क्योंकि हमारा भाई बात कर रहा है ना, तो उसे अपनी पार्टी की बात करनी चाहिए। जब कन्वर्जन होती है नाउ, जो आज मौजूद है इस मुल्क में कानून या जो ट्रेडिशन, 10 साल की बच्ची हो सकती है, बच्चा हो सकता है, 15 साल की हो सकता है, वो मैरिज के मुतालिक है। और लेकिन ये जो कानून चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट भी है, ये उस तरह इम्प्लीमेंटेशन में नहीं है, ये उस तरह से इम्प्लीमेंटेशन में नहीं है। जब कन्वर्जन के इशू आते हैं तो फ्रॉम पुलिस टू वेरियस इंस्टीट्यूशंस उनको लीगलाइज करने के लिए कानून साजी करने की जरूरत है। जावेद अब्बासी साहब, आई लाइक योर टेक। मैं समझती हूँ फेडरल गवर्नमेंट आ गया है, हम उसे फॉलो कर लेंगे। जी, मैं आपकी जानिब आऊंगी। जी, मैं कहता हूँ कि बहुत सीरियस कंसर्न है। प्रोविंशियल असेंबली ने अगर ऐसा कोई लेजिस्लेशन की थी और यूनानिमस की थी, तो पहली तो बात है कि बिल्कुल किसी प्रेशर में नहीं आना चाहिए। पर हमारी असेंबलियों में हमें बिल्कुल प्रेशर वो है जो असेंबली के अंदर मेंबर अगर डालते हैं, और अगर मेंबर समझते हैं कि कोई चीज़ ठीक नहीं है तो ठीक बात है, वो समझ आती है। लेकिन अगर उन्होंने किसी वजह से विड्रॉ किया है, तो अगर वो कह रही है शैला रजा साहब, तो इसको दोबारा फौरी तौर पर टेबल करना चाहिए, इसको पास करना चाहिए। इससे एक बड़ा अच्छा मैसेज भी जाएगा। और फिर हमारी जो माइनॉरिटीज है, किसको ये राइट आ गया कि वो कन्वर्जन के लिए खुद फैसले करे कि कन्वर्ट करे, वो क्यों करे, किस तरह वो कर सकता है। हम तैयार हैं, बल्कि अब हम चाहेंगे कि केपी और फेडरल गवर्नमेंट ये इनिशिएटिव खुद तौर पर कबूल करना चाहे तो बिल्कुल ठीक है। इसकी कानून प्रोटेक्शन सख्त होनी चाहिए। और ये बिल्कुल ये बिल दोबारा, मुझे नहीं पता था कि ऐसी बात है। अभी ये लालचंद साहब ने, आई एम श्योर कि नहीं ठीक कहा होगा, शैला रजा साहब ने भी कंफर्म किया कि ऐसा हुआ है। अगर ऐसा हुआ है और 2 साल पहले हुआ है, तो इसको इतना जल्दी टाइम नहीं लगना चाहिए था। मेरा ख्याल है शैला रजा साहब को लेनी चाहिए ये, और फौरी तौर पर दोबारा टेबल करनी चाहिए। मगर शैला रजा साहिबा कह रही हैं कि हम करने को तैयार हैं, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब करने को तैयार हो। नाजरीन, नहीं, उनके लिए जरूरी नहीं है, ये उनको भी करना चाहिए। ठीक, नाज़रीन, तो छोटा सा वक्फा लेना है, वक्फे के बाद स्वात की तरफ चलते हैं। स्वात में भी एक कत्ल हुआ है, उसके ऊपर भी बात करेंगे वक्फे के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हमने घोटकी के जो मामलात हैं उसके ऊपर बात की, मगर अब स्वात की तरफ चलते हैं। चूंकि स्वात की तहसील कबल में नई नवेली दुल्हन 17 साला सना गुल को इसके शौहर ने कत्ल कर दिया। वजह थी इसकी मजीद तालीम हासिल करने की ख्वाहिश। सना गुल को गोली मारने के बाद कातिल फ्रांस फरार हो गया। आपको रिपोर्ट दिखाते हैं जो हमारे नुमाइंदे अनवर अंजुम ने भेजी है। कबल की इलाका देवले से ताल्लुक रखने वाली 12वीं जमात की तालिबा सनागुल, जिसकी शादी 2.5 माह कबल फ्रांस में रिहाइश पजीर खालाजाद नौजवान अनीस खान से हुई। तालीम जारी रखने पर मियाँ बीवी में झगड़े शुरू हुए। सफाक शोहर अनीस खान ने फायरिंग करके 17 साला सनागुल को गोली मार दी और फ्रांस फरार हो गया। मकतूला की वालिद हजरत हुसैन ने मुलजिम को गिरफ्तार करके करार वाकई सजा देने का मुतालबा किया, तो इसका शौहर अनीस ने उससे मना किया और फिर उसको कत्ल करके फ्रांस भाग गया। ये बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, मुझे इंसाफ चाहिए। मैं चीफ जस्टिस साहब और वज़ीर आज़म इमरान खान से मुतालिबा करता हूँ को इस जालिम को इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार करके सख्त सजा दिया जाए। कांजू पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश तो शुरू कर दी, लेकिन मुलजिम अनीस को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। सना गुल जो एक अच्छी स्टूडेंट थी, उसने अच्छे नंबरों से फर्स्ट ईयर पास किया है, तो फर्दर वो आगे पढ़ना चाहती तो ये इसको पढ़ने नहीं दे रहा था। इस पर इन दोनों के दरमियान में रात को तकरार हुई है, तो इसने उसको रात को कत्ल कर दिया। तो चूंकि ये समझदार बंदा था, तो सुबह सवेरे ये PIA के थ्रू दुबई चला गया, दुबई से फ्रांस। चूंकि इसके रिलेटिव सारे इधर हैं, तो हमने उसका एड्रेस ले लिया है। तो अभी हमारी कोशिश है कि इंटरपोल से हम रब्ता करेंगे, तो इंटरपोल के थ्रू इंशाल्लाह वहाँ से इसको गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाएंगे। सनागुल की डॉक्टर बनने का ख्वाब तो पूरा न हो सका, ताहम वो गमजदा खानदान के लिए जिंदगी भर की हसरत जरूर छोड़ गई है। सनागुल को तालीम की ख्वाहिश पर कत्ल करना नाकाबिल तलाफी जुर्म है, जो हमारे मुआशरे की बेहिसी का मुँह बोलता सबूत है। प्रोग्राम स्पॉटलाइट के लिए अनवर अंजुम, आज न्यूज़ स्वात। ये जो अंजुम साहब ने रिपोर्ट भेजी है उसके बारे में मजीद बात करते हैं। सना गुल के चचा इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, शाह हुसैन साहब। शाह हुसैन साहब, ये बताइए कि इतनी जल्दी कैसे जो मुलजिम है वो फरार हो गया, इसके अंदर पुलिस की कारकर्दगी कैसी थी? जी साहब, अभी जो शादी हुई थी नानी, तो बहुत खुश हुई। उसकी शादी मर्जी से हुई है, सना गुल की और अनीस खान की, दोनों की मर्जी से हुई है। शादी की बाद ये तकरीबन 10 दिन बाकी थी अनीस को जाने की, इसलिए उनके बाप ने उनके लिए दाखिला किया है SPS स्कूल में। 1,05,000 रुपये दाखिला 12वीं जमात के लिए किया है। अनीस खान ने उसे खबर हुई तो उसको सना गुल से पूछा कि तालीम मत किया करो, इसलिए झगड़ी। शाह हुसैन साहब, वो सब कुछ हमने दिखाया है। मैं ये जानने की कोशिश कर रही हूँ कि क्या आप मुतमईन हैं, आपके साथ पुलिस ने कोऑपरेट किया है कि नहीं? नहीं, पुलिस ने इस कुछ नहीं किया। पुलिस बस अपनी कार्रवाई कर रही है। मुझसे कोई FIR तो दर्ज कर दी है ना पुलिस ने? नहीं, पुलिस ने बस अपनी कार्रवाई कर रही है, मुझको कुछ नहीं कहा। अच्छा, ये आपको बताऊं जी कि ये दोनों इशू, स्पेशली इस इशू को मैं अपनी जो सेनेट की इंटीरियर कमेटी उसमें लेके जाऊंगा। मैं इंशाल्लाह इस फैमिली को, ये बड़े गरीब लोग हैं, कितनी बड़ी ज्यादती है, देखिए उनकी हालत आप देखें। और उस बेटी का सिर्फ ये जुर्म था कि उसने कहा कि मैं तालीम हासिल करूंगी, मुझे पढ़ना है। और इस पे अगर उस आदमी ने और उसने बिल्कुल ये काम किया होगा सोच समझ कर, उसको कुछ लोगों ने भगाया होगा साथ, ये अकेला आदमी नहीं भाग सकता इस तरह। तो मैं ये आपसे आज कह के जा रहा हूँ, और ये आपस में कजिन्स हैं, घुटकी वाला भी मामला और ये मामला दोनों में सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी जो इंटीरियर उसमें लेके जाऊंगा। मैं खुद इसका मूवर हूँगा और इंशाल्लाह अगर लेजिस्लेशन जहाँ भी करना पड़ी घुटकी के मामले में और इस मामले में, उस वक्त तक जब तक इस फैमिली को इंसाफ नहीं मिला, ये इंशाल्लाह हम परसों करेंगे। मुझे ये बताइए कि लेजिस्लेशन क्या हो सकती है? अब तो इंटरपोल, जो जहाँ तक मुझे पता है इंटरपोल को, मैंने दोनों अलग बात की। मैंने कहा कि अगर इस केस के अंदर सना गुल के केस में तो हम इसकी पैरवी करेंगे, हम जिम्मेदारों को उठाएंगे, हम IG खैबर पख्तूनख्वा को बुलाएंगे, हम इस पुलिस सारी को बुलाएंगे, इनके खानदान के लोगों को बुलाएंगे कि ये क्यों ऐसा मामला हुआ है, किस तरह वो चला गया है एयरपोर्ट से। आपको इतना पता होना चाहिए था, ये स्वात है, ये कोई ट्राइबल रीजन नहीं है, वहां से वो मार के गया है सारी, और गोली मारी होगी तो पूरे एनजीओ को उसी वक्त पता चल गया होगा। तो अगर वो एक एयरपोर्ट पर कोई, उसके पास कोई प्लेन नहीं था कि उस जहाज में बैठा होगा और एयरपोर्ट पर पहुंचा होगा, इसका मतलब है कि कोई 72 लोग होंगे जो इसके साथ अगर हैं और इसको इंसाफ मिलेगा।
گھوٹکی کے معاملے میں سمجھتا ہوں کہ میں چونکہ لا کمیٹی کو خود دیکھ رہا ہوں، اگر کوئی پاکستان کے لیول پہ بھی ہمیں لیجسلیشن کرنا پڑے یا سارے صوبے مان لیں، صوبوں کو بلا کے، تاکہ ہم ایسی ایک لیجسلیشن کے لیے ضرور کرنا پڑے، صوبے بھی اپنا کام کریں، اور اگر ہم مرکز کے لیے کر سکیں اور صوبوں کو بھی سٹیک ہولڈر بنا لیں، تاکہ پورے پاکستان میں یہ قانون نافذ ہو کہ کوئی ایسی جرت نہ کر سکے۔ ہم منارٹی کے لیے ایسا میسج پاکستان سے دے کہ یہ ان کے لیے سیف جگہ ہے، اور جو قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان نے اقلیتوں کے لیے جو کہا تھا اس پہ ہمیں عمل کرنا پڑے گا۔ لال چند صاحب، آپ سمجھتے ہیں یہ زیادہ مناسب ہوگا کہ جی نیشنل لیول کے اوپر ایک قانون سازی ہو اس حوالے سے؟ جی بالکل جی دیکھیں، وہ اکارڈنگ ٹو اور کانسٹیٹیوشن اگر ایک یا دو پروونسز یہ ڈیمانڈ کریں کسی بھی ایشو پہ کہ سینٹر لیجسلیشن کرے تو وہ لیجسلیشن ہو سکتی ہے اور پورے پاکستان پہ نافذ العمل ہوگی۔ یہ سوات کا یہ واقعہ ہوا ہے، بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے، یہ تو واقعہ رپورٹ ہو را ہے، لیکن اس طرح کے کئی واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ آپ کو سندھ سے بھی، ہم تو بڑی تعریف سنتے تھے خیبر پختونخوا کی پولیس کی، سندھ سے بھی کچھ ایسی ہی خبر آ رہی ہے۔ وہ جو نمرتا ایک بچی ہے، وہ میڈیکل کی اسٹوڈنٹ تھی، وہ بھی مبینہ طور پہ قتل ہوئی ہے۔ اسی طرح سے ہی ایک عمر کوٹ کا ایک بچہ تھا، رجنیش، اقرا یونیورسٹی کا مگر یہ دیکھیں نا کہ یہ سوات سے گئے ہیں، ادھر آئے ہیں، ایئرپورٹ سے انہوں نے فلائٹ لی ہے فرانس کے لیے، دبئی فرانس، تو آبویسلی اب کیا کر سکتی ہے حکومت؟ کیا، چونکہ اب تو وہ چلے گئے ہیں، فرانس چلے گئے ہیں، تو کیا آپ انٹرپول کے پاس جائیں گے؟ کیا کریں گے؟ اس میں تو بڑا ٹائم لگا گا، پولیس گیا کیوں ہے؟ پہلے یہ سوال کو جواب دینا کہ بھگایا کیوں گیا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ بات آپ کی بھی پولیس کو اگر اسی وقت رپورٹ ہوئی ہوگی، پولیس میں جو ریفارمز کی ضرورت ہے ان کے چچا آپ کو بتا رہے ہیں کہ جی پولیس کسی قسم کی کوآپریشن، بالکل صحیح کہہ رہے ہوں گے۔ میں اس کی کوئی پولیس کی کوئی وکالت یہاں پہ نہیں کروں گا۔ I'll take notice on behalf of the Ministry of Human Rights and seek report tomorrow and we all are together۔ ہم سب ساتھ ہیں اس ایشو پہ، ہم سب پارٹیوں کے ساتھ مل کر کام کریں۔ مگر شیلا رضا صاحبہ، اس کے اوپر حکومت کر بھی کیا سکتی ہے؟ دیکھیں، ہم لوگوں نے بہت دفعہ دیکھا ہے کہ خواتین کی تحفظ کے لیے بہت سارے قانون بنے، مگر آنر کلنگ کے اندر کوئی خاص کمی نہیں آئی۔ اب اس کیس کو تو ہم شاید آنر کلنگ نہ کہہ سکیں، غیرت کے نام پہ قتل نہ کہہ سکیں، مگر اس کیس کے اندر اب کیا کر سکتی ہے حکومت؟ کیا انٹرپول کے پاس جانا پڑے گا؟ اچھا دیکھیں، میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں، میں اس طرح بات نہیں کرنا چاہتی جس طرح بات کی گئی، تو مجھے ایک کمپیریزن کرنا پڑا پہلے۔ دیکھیں، قوانین ہیں بھی اور قوانین بنتے رہیں، یہ بھی بہت اچھی بات ہے، اسمبلی کا کام ہی لیجسلیشن ہے۔ اب یہ جو ارلی چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ ہے، اس میں 60 سے زیادہ شادیاں ہم نے ہونے سے پہلے روکی ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ قانون صرف کاغذ پہ سائن کر دینے سے نافذ نہیں ہوتا، اس پہ مستقل سب کو کام کرنا پڑتا ہے، سوسائٹی کے ہر سیگمنٹ کو۔ تو ایک میری جو ریکویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ اپنی بچی کی شادی کریں تو اگر آپ کی بچی پڑھنا چاہتی ہے تو آپ اپنی شرائط میں لکھیں نا، اس کے نکاح نامے میں طے کریں، بڑوں کو بٹھا کے طے کریں۔ یہ بھی ایک طرح سے آنر کلنگ ہے کہ وہ پڑھائی کو غلط سمجھ رہا تھا اور اس نے اپنی اجارہ داری سمجھی۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بجائے اس کے کہ بیٹی کا جنازہ آئے، اس کی شادی کرتے وقت پہلے ذرا آپ یہ سارے معاملات طے کریں، نکاح نامے کو صحیح سے پڑھیں، اس کی شرائط دیکھیں۔ مگر پولیس کی کارکردگی کیا کریں گے جو کراچی سے لے کے خیبر تک بالکل ہی ناقص ہے؟ میں مانتی ہوں، دیکھیے میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ صرف ایک لیجسلیشن سے کام نہیں ہوگا کہ کوئی چیز نافذ ہو، سوسائٹی کے ہر سیگمنٹ کو، پولیس کو بھی، جوڈیشری کو بھی، والدین کو بھی، اور سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، ورنہ ہم قانونی کی کتاب موٹی کرتے رہیں گے۔ مگر میرا خیال ہے کہ یہ پتہ نہیں ہم کب تک اس کے اوپر پروگرام کریں گے، چونکہ کم از کم جب سے میں جرنلزم کر رہی ہوں ہم بات کر رہے ہیں پولیس سینسٹائزیشن کی، پولیس ٹریننگ کی، قانون بھی آ گئے مگر ابھی تک نافذ نہیں ہوئے۔ اللہ کرے ایسا دن ہم دیکھیں کہ واقعی میں یہ ہو سکے۔ مگر ناظرین، اب کچھ ملک کی سیاست کے بارے میں بات کر لیں، چونکہ الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کی جو نائب صدر ہیں مریم نواز صاحبہ، ان کو سیاسی عہدے کے خلاف تحریک انصاف کی رہنماؤں کی درخواستیں جو ہیں ان کی مسترد کر دی گئی ہیں، اور ان درخواستوں میں کہا گیا تھا کہ مریم نواز احتساب عدالت سے سزائے یافتہ ہیں اور عدالت نے انہیں عوامی عہدے کے لیے نااہل قرار دیا، اور یہ کہ پارٹی عہدہ نجی حیثیت کا حامل نہیں ہوتا۔ فیصلے کے مطابق ناظرین، چیف الیکشن کمشنر نے درخواست مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ پارٹی میں نائب صدر کا عہدہ بے اختیار ہوتا ہے اور اس کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔
الیکشن کمیشن نے جس طرح مسلم لیگ نون سمجھ رہی تھی کہ ایک مضحکہ خیز یہ اپلیکیشن پٹیشن لے کر گئی تھی پاکستان تحریک انصاف ایک سستی شہرت کے لیے، اور فیصلہ جو انہوں نے کیا ہے ظاہر ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو کسی عہدے اور کسی ڈیزگنیشن کی ضرورت نہیں ہے. ان کی جو خدمات ہیں ملک کے لیے، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، پاکستان میں جمہوریت کی بقا کے لیے، اور جو پیچھے رہ کر انہوں نے 5 سال تعلیم اور صحت کے شعبے میں نواز شریف صاحب کے ساتھ کام کیا ہے، جس کا بیڑا غرق موجودہ حکومت نے کیا ہے، تو وہ اس قسم کے کاموں کے لیے اور اس قسم کی مضحکہ خیز حرکتیں، چھوٹی حرکتیں یہ حکومت کرتی رہتی ہے، اور آج جواب مل گیا ان کو الیکشن کمیشن سے. یہ مریم اورنگزیب صاحبہ پارٹی سپوکس پرسن بات کر رہی تھی. اور ناظرین دوسری طرف لنڈن میں میڈیا رپورٹس کے مطابق ناصر بٹ نامی شخص کی جو بنائی گئی احتساب عدالت کے سابق جج ارشد ملک کی ویڈیو اور آڈیو کو برطانوی فورینزک ادارے نے حقیقی طور پر ایک طریقے سے حقیقت کی بنیاد کے اوپر کہا ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے. تو اس کے اوپر بات کرنا بہت ضروری ہے چونکہ کل جو کیس ہے میاں نواز شریف صاحب کا وہ بھی لگا ہوا ہے. جاوید عباسی صاحب، کافی ریلیف مل رہی ہے آپ کی پارٹی کو، ایسا لگ رہا ہے. مریم نواز صاحبہ کو آج الیکشن کمیشن سے ریلیف ملی، پھر جو وہ ویڈیو ہے اس کا بھی ناصر بٹ صاحب بتا رہے ہیں کہ جی اس کا آڈٹ ٹھیک ہوا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق. تو دیکھیں، ریلیف کا مطلب یہ ہے کہ تو یہ تو بہت ہی ایسا کیس تھا جو میں سمجھتا تھا کہ ساری دنیا ہمارے اوپر ہنسی بھی اور ہنسے گی بھی کہ آپ کیا کیس لے کے گئے ہیں، اتنے آپ بزدل ہو گئے ہیں، اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ پارٹی کا عہدہ اگر کسی کے پاس ہے اور وہ آپ برداشت نہیں کر سکتے. یعنی یہ کوئی ڈسکوالیفیکیشن کی جو کلاز ہے وہ آلریڈی موجود ہے کانسٹیٹیوشن میں کہ کس حالات میں آپ ڈسکوالیفائی ہوں گے، کس ہاؤس میں آپ کون سا حافظ آپ نہیں رکھ سکتے، وہ موجود ہے. یہ ساری چیزیں موجود ہیں. یہ نئی ایک ایسی چیز لے کے گئے تھے کہ اس وقت بھی سب کو پتہ تھا کہ یہ کس طرح کوئی عدالت، کس طرح کوئی کورٹ، کس طرح کوئی فورم جو ہے اس کو قبول کرے گا. میرا خیال ہے کہ یہ تو اس وقت بھی ان کو سوچنا چاہیے تھا. لیکن یہاں ایک ایسی جماعت اس وقت برسر اقتدار ہے، نہ جن کی سوچ ہے، نہ سمجھ ہے، نہ قانون ہے، نہ کچھ جان پہچان ہے، نہ جانتے ہیں. بس صبح اٹھتے ہیں گالی دینا شروع کرتے ہیں، جو ڈاکو کہتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو گالی دیں گے تو یہ ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. 1 سال کے اندر جہاں انہوں نے ملک کو پہنچا دیا ہے، آج جس حالاتوں سے ملک میں گزر رہا ہے، جب معاشی بحران ہے، ابھی ہم امریکہ سے ہو کے آئیں گے، پتہ نہیں آپ کو وہاں کیا خبریں پڑیں گی، اوورسیز کتنے پریشان ہیں. ایک بات جو انہوں نے اس ملک کے لیے کی تھی، اوورسیز والے ان کے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ ہیں، لیکن دنیا ساتھ نہیں ہے نا. دنیا ہمارا بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. 70 سال ہو گیا، ہماری 3 جنگیں ہوئی ہیں ہماری انڈیا کی. اس نے کبھی جرت نہیں کی تھی کہ یہ 3 آرٹیکل 2 جو تھے ریووک کرتی، 370 اور 35. لیکن اس وقت انہوں نے کی کہ انہیں پتا تھا کہ سیٹ اپ کمزور ہے، آپ کو جو ریلیف مل رہی ہے نا تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ڈیل ہو رہی ہے، ڈیل میچور کر رہی ہے. کوئی نہ ہم نے ان سے ڈیل کی ہے، نہ مانگی ہے، نہ یہ بار بار کہتے ہیں ہم ڈیل ہے. ہمیں تو ہمارے کیسز عدالتوں کے اندر ہیں، ہمارے کیسز جو ہیں میاں صاحب والے اسپیشلی عدالت میں، وہ تو کیس عدالت میں نہیں. چونکہ آپ ایک وکیل ہے نا، آپ بھانپ لیتے ہیں. کل آپ کو لگتا ہے کہ میاں صاحب کو کوئی ریلیف نہیں؟ دیکھیں، بھانپ تو یہ لیا کہ ان کیسز میں جو ابھی جن میں کل ہائی کورٹ میں جا رہے ہیں، ارشد ملک کی سٹیٹمنٹ، ارشد ملک کا ایفیڈیوٹ، چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ کہنا کہ اس کے عمل سے پورے پاکستان کے آنریبل ججز کے سر جھک گئے. ہائی کورٹ اسلام آباد نے کہا ہے کہ جو ایفیڈیوٹ اس نے دیا اس سے ثابت ہو گیا کہ مس کنڈکٹ اس نے کیا ہے، لہٰذا اسے فوری طور پر جوڈیشری کو علیحدہ کیے تھے. ایسا جج جس کی ویڈیو کو چھوڑے، میں تو ویڈیو بھی بالکل ٹھیک ہے، وہ ویڈیو اتھینٹک ہے، سب کو پتا ہے. اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ ہائی کورٹ نے اپنے جج کے متعلق باتیں کی ہے، اس سے بات ان کیسز میں تو کوئی جان نہیں رہتی. کل ہائی کورٹ کو دلیری سے یہ کہنا چاہیے کہ یہ جعلی کیس تھے، یہ غلط تھے، یہ ٹرائل غلط ہوا ہے. جج نے اپنے خاص موٹیو کو سامنے رکھ کے سزا دیا. لہٰذا جو میاں صاحب نے ابھی تک جیل کاٹی ہے، معافی مانگنی چاہیے حکومت کو بھی اور باقی اداروں کو بھی کہ بغیر کسی کیس کے، بغیر کسی ثبوت کے ایک جج کی خواہش پہ یہ سارا سزا دی گئی ہے. لال چند صاحب، بات یہ کہ صرف اب سینیٹر صاحب یہ بات نہیں کر رہے، آپ کی اپنی پارٹی میں ہمیں بڑی حیرت ہوئی کہ نیشنل اسمبلی کے اندر ایک MNA کھڑے ہو گئے، نور عالم خان صاحب، اور انہوں نے کہا کہ غریب آدمی جو ہے وہ اس وقت سفر کر رہا ہے، اگر میں اس کی بات نہیں کروں گا تو کون کرے گا. تو یہ جو آپ کے اندر اختلاف پیدا ہو رہا ہے اور وزیر اعظم صاحب بار بار ڈیل کی بات کرتے ہیں، تو ڈیل تو دینے والے وہ ہیں، تو اگر وہ ڈیل کی وزیر اعظم صاحب، تو اگر انہوں نے ڈیل نہیں دینی تو پھر کیوں بار بار بات کرتے ہیں ڈیل کی؟ دیکھیں، میری سینیٹر صاحب جو 3 باتیں کی ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی اس سے. ایک تو ان کو کورٹس پہ بڑا اعتماد ہے، ہمیں بھی کورٹس پہ اعتماد ہے. جو کورٹ کے انہوں نے ابھی کوٹیشنز دیے، کورٹس دیے کہ کیا کیا کورٹ نے باتیں کی، اس پہ انہوں نے خوشی کا اظہار بھی کیا ہے. تو لیٹ اس کورٹس ڈیسائڈس.
کیا ہوتا ہے. جہاں تک کشمیر کا معاملہ ہے تو کشمیر کے معاملے میں آپ دیکھ رہی ہیں جب یہ ملک پورا کشمیر کے حوالے سے بڑا سینسٹائزڈ ہے اور اس پہ یہ ایک انٹرنیشنل ایشو بنا ہوا ہے تو ان سب پولیٹیکل پارٹیز کو دھرنے کی پڑی ہوئی ہے. اور پاکستان تحریک انصاف ویسے احتجاج آپ نہیں سمجھتے کہ ان کا حق ہے؟ نہیں, ہم تو منع نہیں کر رہے ان کو نا, بے شک کریں, کشمیریوں کا حق ہے, بالکل کریں, بالکل کریں. عمران خان صاحب کہہ رہے تھے میں آپ دھرنا دینے کے لیے آئے, میں آپ کو کنٹینر دوں گا, یہ ہم تو نہیں آ رہے تھے. نہیں مگر مولانا فضل الرحمان تو آ رہے ہیں, انہوں نے حکم کر دیا, مل جائیں گے. آپ کا کنٹینر دیں گے, کنٹینر ضرورت کریں نا دیں آپ کو. ہاں کنٹینر مل جائے گا آپ کو. کہتے ہیں کشمیر کا کہاں کون سی جگہ پہ رکھے ہوں گے یہ میں فیصلہ نہیں کر سکتا ابھی, لیکن کنٹینر ہوں گے. کشمیر کے معاملے میں اگر سیریس نہیں حکومت نہیں ہے, آج تک یہاں اے پی ایس کا واقعہ ہوا, ہماری حکومت تھی, یہ دھرنے پہ تھے عمران خان صاحب, میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, ساری سیاسی جماعتوں ساری سیاسی لیڈروں کو بٹھایا گیا اور ملٹری اور سول لیڈرشپ ایک جگہ بیٹھی ہے. وہاں ہم نے کہا کہ اس ملک میں اب دہشت گردی ختم کرنی ہے, ضرب عضب کے نتیجے میں ساری جماعتیں وہاں شامل ہوئی ہیں. ابھی تک کشمیر کے معاملے میں پرائم منسٹر نے ایک دفعہ نہیں, مگر دیکھیں کشمیر کے اوپر ہم نے بڑے تفصیلی شوز کیے, مگر ایک چیز لال چند صاحب, چونکہ آپ کا لال چند صاحب کا تعلق چونکہ انسانی حقوق کے اس سے بھی ہے, تو میں آپ سے یہ پوچھتی ہوں کہ یہ جو آج ہماری انفارمیشن منسٹر نے اناؤنس کر دیا ہے کہ میڈیا ٹرائیبیونلز ہوں گے اور اس کے اندر 90 دن کے اندر اندر آپ کو فیصلہ سنایا دیا جائے گا, تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ دونوں کو کورٹس کے اوپر اعتماد ہے اور وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, وہ تو 2 منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیج چکے ہیں, ایک سابق صدر کو گھر بھیج چکے ہیں, تو پھر ہمارے کیسز کیوں نہیں وہاں پہ چل سکتے؟ اسپیشل ٹرائیبیونلز کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ میں بھی ججز بیٹھیں گے. نہیں مگر اسپیشل ٹرائیبیونلز کی دنیا بھر میں ایسے نہیں ہوتا نا, جرنلسٹ کے کیسز کتنے جرنلسٹ کے 2 جرنلسٹ کے لیے آپ اسپیشل ٹرائیبیونلز بنا دیں گے. بینکنگ کورٹس الگ ہے. سر میڈیا ٹرائیبیونلز کہاں الگ ہوتے ہیں, کون سی دنیا میں؟ دیکھیں اس سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے, آپ اس سے بحث کر سکتی ہیں, یہ پروپوزل ہے, وہ اسمبلی میں بھی آئے گا, ڈسکشن میں بھی آئے گا, اور میڈیا کے نمائندان کو ان کی آرگنائزیشن سے بھی پیسے کا زیادہ نہیں ہوگا. 2 جرنلسٹ کے پیچھے آپ نے پورے ٹرائیبیونلز بنا دیے. 2 جرنلسٹ سر کتنے آئیں گے؟ جرنلسٹ کمیونٹی کتنی بڑی ہے, آپ اس کے لیے ایک الگ ٹرائیبیونل بنا رہے ہیں, جبکہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ججز ہیں وہ ٹھیک جا رہے ہیں. غلط نہیں سمجھ رہی ہو نا, ہو سکتا ہے جرنلسٹ تو کم ہو, لیکن جرنل سے بھی تو کسی کو شکایت ہو سکتی ہے نا. ضرور ہو سکتی ہے, مگر جو عام کورٹس ہیں جو وزراء اعظم کو گھر بھیج رہے ہیں وہ کیوں نہیں ہمارے لیے کافی؟ شرح رضا صاحبہ آپ سے آخری سوال میں کرنا چاہوں گی, کیا وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ آنے کو اس وقت تیار نہیں ہے؟